अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आपका भाई मोइज़ अली खान और आप देख रहे हैं एम के एक्शन व्लॉग्स। तो अपने दोस्तों की रिक्वेस्ट के ऊपर आज मैं सीसीए की दूसरी वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ, जिसके अंदर मैं कुछ मिथ्स जो है सीसीए के बारे में गलतफहमियाँ बनी हुई हैं, मैं वो भी आपके सामने पेश करता हूँ और उनकी वजाहत करने की कोशिश करता हूँ। जो गलतफहमियाँ हमारे मुआशरे ने या हम लोगों ने खुद बनाई हुई है सीसीए के बारे में, मैं वो आपके सामने रखता हूँ और उनकी वजाहत पेश करता हूँ। सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि सीसीए बहुत मुश्किल है। सीसीए बहुत मुश्किल है, ये बात मुझे उन लोगों से ये बात मुझे सुनने को मिली, या ऐसा कहा जाए वो लोग ये बात करते थे, या उन लोगों ने हमें ये बात भी साथ में बताई हुई थी जब हमारा जहन बना हुआ था कि जो बच्चा एसीसीए या सीए कर है वो सुबह उठते हैं, नमाज के वक्त नाश्ता करते हैं और पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं और दिन को 1 बजे तक वो पढ़ता रहता है और 1 बजे नमाज पढ़ के खाना खाता है। जाहिर बात है, इंसान है, भूख लगती है, बेशक वो सीसीए हो फिर भी इंसान है, भूख लगती है। वो फिर खाना खाता है दिन का और उसके बाद फिर पढ़ने बैठ जाता है। फिर वो शाम तक पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, खाना खाते हैं और फिर पढ़ने लग जाता है और इशा की नमाज पढ़ के वो सो जाते हैं। और इस तरह की उसकी जिंदगी की रूटीन चलती रहती है। ना कोई वो फैमिली फंक्शन में जा सकते हैं और कोई सोशल एक्टिविटी और नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। हम लोगों ने सारी जिंदगी यही सुना था और उन लोगों से ये चीजें हमने सुनी जो कि खुद एसीसीए कर रहे थे, लेकिन सच इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। सच जो है वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस चीज के अंदर 1% भी सच नहीं है। जिस वक्त मैं खुद एसीसीए में आया, मुझे पता चला, थोड़ा सा अरसा गुजरा, थोड़ा सा एक्सपीरियंस मुझे हुआ, तो मुझे पता चला ये वही लोग हैं जो सुबह 12-12 बजे तक सोए रहते हैं और उठते हैं 12 बजे, इनका नाश्ता होता है। नाश्ता करके ये लोग मोबाइल पे लग जाते हैं। 2-3 घंटे मोबाइल यूज करने के बाद जिस वक्त ये लोग थकते हैं, उस वक्त ये लोग अकेडमी चले जाते हैं। वहां पर भी इंस्टीट्यूशन जाके भी ये लोग बस शोगल मेला, दोस्तों के साथ गप्पे, बस वैसे वक्त गुजार के वापस आ जाते हैं और उसके बाद फिर खाना वगैरह खा के मोबाइल पे लग जाते हैं या तो घूमने के लिए निकल जाते हैं। और ऐसे ही और रात को फिर 3-3 बजे तक जागते हैं, चेक इन करते हैं और फिल्म्स देखते हैं, ड्रामे देखते हैं, गाने सुनते हैं, कवालियाँ सुनते हैं और फिर वही रूटीन इनकी चलती रहती है। ये लोग हमें बोलते थे कि यार बहुत पढ़ना पड़ता है, 24 घंटों में से 20 पढ़ना पड़ता है। तो इस तरह काफी सारे बच्चे मोटिवेट होते हैं, तो इस तरह का बिल्कुल भी नहीं है, मैंने आपको बता दिया है। और ये वो लोग होते हैं जिनसे बातें करा लो, कुछ भी करा लो, लेकिन अगर आपने कर दी पढ़ाई की बात तो भाई इनके ऊपर मौत पड़ जाएगी, सबसे पहली चीज। और दूसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहूं, एसीसीए के अंदर सबसे लाजमी चीज कि अपने सीनियर्स की बात आपने नहीं सुननी। आप बोलेंगे ये मोइस क्या बात बोल रहा है, हर फिल्म में बोला जाता है कि सीनियर की बात आपने सुननी है, सीनियर्स के पास एक्सपीरियंस होता है, सीनियर की बात आपने सुनी है। लेकिन एसीसीए एक ऐसी फील्ड है जिसके अंदर आपने अपने सीनियर्स की बात नहीं सुननी, क्योंकि 2 किस्म के सीनियर्स हैं। तो मैं ये बात बोल रहा था कि अपने सीनियर्स की बात बिल्कुल भी आपने नहीं सुननी। क्यों नहीं सुननी, इसका भी मैं आपको बताता हूं। अपने सीनियर्स की बात आपने इसलिए नहीं सुननी क्योंकि 2 किस्म के सीनियर्स होते हैं। एक तो वो सीनियर्स होते हैं जो कि पढ़ते भी हैं लेकिन लक की वजह से या तो किसी और सर्कमस्टेंस की वजह से उनका पेपर फेल हो जाते हैं, जिन्होंने मेहनत भी की हुई होती है लेकिन उनका पेपर फेल हो जाता है। काफी सारी ऐसी वजूहत होती हैं जो कि हमारे दोस्तों के साथ हुई हैं कि एक लड़का था, उसने बहुत ज्यादा पढ़ा हुआ था, लेकिन जिस वक्त वो पेपर में गया, पेपर देख के वो पैनिक हो गए और उसका पेपर 1 या 2 नंबरों से फेल हो गया। या तो एक बच्चा था जिसने बहुत ज्यादा पढ़ा हुआ था, लेकिन जिस वक्त वो पेपर में गया 1-2 दिन पहले वो बीमार हुआ था और आखिर टाइम वो कंज्यूम नहीं कर सका और उसने बीमारी की हालत में पेपर दिया और वो बच्चा फेल हो गया। तो ऐसे बच्चों की बात खसूसन आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं सुननी। क्यों नहीं सुननी, क्योंकि जिनका पेपर फेल हुआ होता है वो बहुत ज्यादा किस्सा हुए होते हैं। बिल्कुल, अगर आप लोगों ने देवदास फिल्म शाहरुख खान की देखी हुई हो, वो लोग बिल्कुल देवदास बने हुए होते हैं
اور وہ لوگ آپ کو ایک ہی بات بولیں گے کہ یار SCCA کے اندر نہیں آنا، نہیں ہوتا، جو کچھ مرضی ہے کر لو، نہیں ہوتا۔ وہ لوگ اپنی مرضی سے جن بچوں کو چاہتے ہیں پاس کرتے ہیں، جن کو چاہتے ہیں فیل کرتے ہیں، ایسی بھی کوئی بات نہیں ہوتی، کیونکہ ایسا تو نہیں ہے جو بچے پاس ہوتے ہیں تو وہ ان کے سکے رشتہ دار ہیں، تائی چاچے کے بیٹے، اور جو فیل ہوتے ہیں وہ ان کے دور کے رشتہ دار ہیں، یہ دشمن ہے۔ SCCA والوں کو تو نہیں پتہ ہوتا، وہ تو ہمیں نہیں جانتے، اور ساتھ میں وہ تو پیپر نہیں چیک کر رہے، پیپر تو ہمارا PC چیک کر رہا ہے، کمپیوٹر چیک کر رہا ہے، جو انہوں نے سسٹم بنایا ہوا ہے وہ چیک کر رہا ہے، AI چیک کر رہا ہے۔ AI کسی کا رشتہ دار بھی نہیں ہوتا، کسی ہیومن بینگ کا رشتہ دار AI نہیں ہوتا۔ اچھا، پہلے تو ان کی بات آپ نے نہیں سننی، اور جو دوسری طرح کے لوگ ہیں میں ان کا بھی آپ کو بتاتا چلوں۔ یہ پہلی طرح کے جو لوگ ہیں یہ آپ کا ڈی موٹیویٹ آپ کو کرتے ہیں، آپ کو بولتے ہیں نہیں ہوتا، لیول آپ کا کانفیڈینس ادھر سے ادھر لے آتے ہیں۔ دوسری طرح کے جو لوگ ہیں میں ان کا آپ کو بتاتا چلوں، جو آپ کے سینئرز ہیں دوسری طرح کے، جن کی بات آپ نے نہیں سننی۔ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پڑھا ہوا تو کم ہی ہوتا ہے، کم پڑھا ہوا ہوتا ہے، اتنا زیادہ انہوں نے محنت اتنی زیادہ انہوں نے نہیں کی ہوئی ہوتی، روز کا 1-2 گھنٹے صرف انہوں نے پڑھا ہوا ہوتا ہے یا لیکچر دیا ہوا ہوتا ہے، اتنی زیادہ انہوں نے محنت نہیں کی ہوئی ہوتی، اور پیپر ان کا پاس ہو جاتا ہے۔ وہ بے شک 50 پر ہی کیوں نہ پاس ہو، لیکن وہ لوگ ہوا میں ہو جاتے ہیں، زمین سے اوپر ہو جاتے ہیں، ہوا میں وہ لوگ ہو جاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہو سکتا ہے وہ لوگ پینک نہ ہوئے، تھوڑا سا ان کے دماغ میں اس لیے پیپر پاس ہو گیا، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے ان کو ایزی پیپر آیا ہوا، کیونکہ SCCA کا پیپر ہر بندے کا مختلف ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے MCQs اپنے سسٹم میں ڈالے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ خود شفل کر کے دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کی قسمت اچھی ہو کہ اس کی طرف آسان MCQs آ گئے اور یہ قسمت سے پاس ہو گیا ہو، تو وہ آپ کو ویسے بچے صرف کیا بات بولیں گے بہت آسان ہے، پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت آسان ہے، اور اس طرح آپ کو اوور کانفیڈینس آ جائے گا، آپ بولیں گے خیر ہے یار، اس نے نہیں پڑھا ہو گیا، اس نے نہیں پڑھا ہو گیا، میں بھی نہیں پڑھتا، ہو جائے گا پیپر پاس۔ آخر میں کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ جس وقت ایسے سینئرز کی باتوں میں آ کر آپ SCCA کا پیپر بک کرا لیتے ہیں، جلدی کر لیتے ہیں، تو آپ کو ناکامی یا فیلئر کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور آج کل تو پاؤنڈ کے بھی حالات ایسے ہیں کہ 30,000 روپے کا پیپر ایک چلا گیا ہے، جو فرسٹ لیول کا پیپر ہے وہ 30,000 روپے کا چلا گیا 80 پاؤنڈ کا، اور سیکنڈ لیول کا پیپر 50,000 سے اوپر چلا گیا ہے، اور جو لاسٹ لیول ہے اس کا پیپر ₹1,00,000 سے اوپر چلا گیا ہے۔ تو اس لیے سوچ سمجھ کر اپنا گیم، اپنے پیسے کنزیوم کریں، اور سب سے بڑی بات، جس وقت تک آپ کی تیاری مکمل نہ ہو، 100% کہ آپ شور نہ ہو، مارک آپ نے نہ دیے ہو، اس کے اندر اچھے مارکس نہ دیے ہو، اسپیسیمن مارک آخر میں کریں، اس کے بعد آپ لوگ پیپر بک کریں۔ سب سے پہلے دیکھیں میں کتنے پانی میں ہوں، کتنے دودھ میں ہوں، اس کے بعد اپنا پیپر آپ لوگ بک کرائیں، اور اللہ پاک ساروں کو کامیاب کرے، سارے میرے بھائیوں کو۔ دوسری چیز میں آپ کو ایک بتاتا چلوں SCCA کے بارے میں، دوسری چیز میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا، پہلے لیول کا تو میں نے آپ کو بتا دیا، دوسرے لیول کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ پہلے لیول میں نے آپ کو بتایا کہ 7 پیپر ہوتے ہیں، دوسرے لیول میں 6 پیپر ہوتے ہیں، جسے سکلز لیول بولتے ہیں، سکلز لیول، جس کے اندر 6 پیپر ہوتے ہیں، جس کے اندر آڈٹ، ٹیکس، فائنینشیل رپورٹنگ، مینجمنٹ، یہ سارے سبجیکٹس ہوتے ہیں۔ اور تیسرا لیول جو ہوتا ہے اس کے اندر 4 پیپرز ہوتے ہیں، جسے پروفیشنل لیول ہم لوگ بولتے ہیں، اور ان تینوں لیول کو ملا کر 17 پیپر SCCA کے بنتے ہیں۔ اور سب سے بڑی چیز میں آپ کو بتانا چاہوں پیپر کے حوالے سے، کہ پیپر میں میری آپ کو یہ ٹپ ہے کہ پینک آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں ہونا۔ 100 نمبروں کا پیپر ہے اور آپ نے صرف 50 مارکس لینے ہیں، اور SCCA کی یہ چیز مشہور ہے کہ 49=0 اور 50=100۔ سب سے بڑی یہ چیز ہے، آپ لوگوں نے صرف 50 نمبر لینے ہیں، صرف آپ لوگوں نے 50 نمبر لینے ہیں، 50 نمبر کا پیپر، آپ کا 50 نمبر اگر آپ لیں گے آپ کا پیپر پاس ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو۔ اگر اچھی لگی اور SCCA کے بارے میں آپ کو معلومات چاہیے یا اور کسی بارے میں بھی، تو میں آپ کا بھائی معیز علی خان انشاءاللہ حاضر ہوں۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ یہ ویڈیو میری آپ کو کس طرح کی لگی، اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، میرا چینل کنٹینٹ آپ کو اچھا لگا ہو، تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ۔ السلام علیکم۔